महंगाई के सताए अवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। निगरान हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी। पेट्रोल 40 रुपये सस्ता, नई कीमत 283.38 रुपये हो गई। उधर डीजल भी 15 रुपये सस्ता होने के बाद 303.18 रुपये पर आ गया। मिट्टी के तेल की कीमत में 22 रुपये 43 पैसे की कमी की गई, जिसके बाद मिट्टी के तेल की नई कीमत 214 रुपये 85 पैसे फी लीटर हो गई। साइफर केस में जेल ट्रायल के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त पर महफूज फैसला आज सुनाया जाएगा। चीफ जस्टिस आमिर फारूक महफूज फैसला सुनाएंगे। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त पर फैसला महफूज किया था। चेयरमैन पीटीआई ने जेल के बजाय अदालत में समाअत की इस्तदा कर रखी है। सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत ने भी साबिक वज़ीर आज़म पर फर्द जुर्म के लिए 17 अक्टूबर की तारीख दे रखी है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ ने कहा कि पाकिस्तान को गजा में जारी तशद्दुद और जानी नुकसान पर गहरी तशवीश है। ट्वीट पैगाम में कहा कि फ़लस्तीन के अवाम के साथ यकजहती के साथ खड़े हैं। इसराइल का गजा में शहरियों को जानबूझकर निशाना बनाना काबिल मुज़म्मत है। निगरान वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि गजा की बिगड़ती सूरत-ए-हाल पर OIC और रुकन ममालिक से करीबी राब्ते में हैं। निगरान वज़ीर ख़ारजा 18 अक्टूबर को OIC की एग्जीक्यूटिव कमेटी के हंगामी इजलास में शिरकत करेंगे। तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा असद उमर कहते हैं, मेरी ज़ाती ख्वाहिश है इलेक्शन जल्द से जल्द हों। नवाज शरीफ और चेयरमैन पीटीआई को इलेक्शन लड़ने का मौका देना चाहिए और फिर उनका फैसला अवाम पर छोड़ देना चाहिए। लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद उमर का कहना था कि अगर फ़लस्तीन के मामले पर खामोश रहेंगे तो निगरान हुकूमत को बाहर से आशीर्वाद मिल जाएगा, तो ये उनकी गलत फहमी है। अगर हम चाहते हैं कि कश्मीर और पाकिस्तान को हक मिले तो हर मजलूम के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। इसराइली हमलों में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 2600 से ज़ायद हो गई, जबकि हज़ारों फ़लस्तीनी और 10 लाख से ज़ायद बेघर हो गए। इसराइली फ़ौज की जानिब से 250 निहत्ते फ़लस्तीनियों को धोखे से कत्ल करने के मलाजिर ने दुनिया को हिला कर रख दिया। इसराइल ने अपनी ही दी गई मोहलत के दौरान नकल मकानी करने वालों पर बारूद बरसा दिया और अमरीकी नशरियाती इदारे ने इसराइल के महफूज रास्ते के झूठ का पोल खोल दिया। इसराइली हमलों में शहीद फ़लस्तीनियों की मैयतें रखने के लिए अस्पतालों के मुर्दा खानों में जगह कम पड़ने लगी। शोहदा की मैयतों को आइसक्रीम ट्रकों और रेफ्रिजरेटर गाड़ियों में रखा जाने लगा। दूसरी जानिब अमरीकी महकमे ख़ारजा ने दावा किया है कि हमास के हमलों में हलाक अमरीकियों की तादाद 30 हो गई है और 13 अमरीकी अब तक लापता हैं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक हमास ने 155 इसराइलियों को यरगमाल बना रखा है। इससे कबल यरगमाली इसराइलियों की तादाद 126 बताई गई थी। इसराइली बर्बरियत से अस्पतालों को भी अमान हासिल ना हो सकी। सेहूनी फ़ज़ाइया ने गजा के अरब नेशनल अस्पताल पर भी हमला कर दिया, जिसमें कई डॉक्टर शहीद हो गए। गजा में सूरत हाल मजीद संगीन हो गई। पानी, खुराक, बिजली की फराहमी बंद, दीगर तमाम बुनियादी सामान की भी शदीद किल्लत। गजा के अस्पतालों में अद्वियात ख़त्म हो गई। अस्पतालों में अफरा तफरी, अद्वियात और बुनियादी सामान ख़त्म हो चुका। महकमे सेहत के मुताबिक सूरत हाल को तबाहकुन करार दे दिया गया। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया कहते हैं, हमास और दीगर फ़लस्तीनी मुज़ाहमती ग्रुप इसराइल के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। गजा से मिस्र की तरफ कोई हिजरत नहीं हो रही है। हम मिस्र से कहते हैं हमारा फ़ैसला गजा में ही रहने का है। अमेरिका इसराइल को गजा को तबाह करने के लिए कवर फराहम कर रहा है। उधर मिस्र और अर्दवान का गजा की पट्टी में फ़लस्तीनियों को इनखला पर मजबूर करने के अमल पर तशवीश का इजहार। अरब मुल्कों ने कहा कि इस लड़ाई की वजह से इन ज़मीनों में मुस्तकिल बेघर होने की एक नई लहर पैदा हो गई और फ़लस्तीनी इस ज़मीन से भी महरूम हो सकते हैं जिस पर वो अपनी रियासत तस्लीम करना चाहते हैं।
نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے کہا کہ ہم فوری طور پر فلسطینیوں کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ ریاض میں OIC کانفرنس کے دوران سعودی منصب سے ملاقات کا خواہش مند ہوں۔ جلیل عباس جیلانی نے کہا کہ افسوسناک امر ہے کہ غزہ کے عوام کے پاس نہ پانی ہے نہ غذا، یہ صورتحال نسل کشی کی طرف جا رہی ہے۔ اسرائیل بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کرے، اقوام متحدہ کی قرارداد کا بھی احترام کیا جائے۔ فلسطینی جدوجہد کے خلاف اسرائیلی جارحیت ناقابل قبول ہے۔ فلسطینیوں کے حق کا احترام کیا جانا چاہیے، ان کو آزاد ریاست کا حق دیا جائے۔ دنیا بھر میں فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں اور احتجاجی مظاہرے مشرقی وسطی سے لے کر ایشیا، یورپ، امریکہ اور مغربی ممالک میں بھی فلسطینیوں کے حق میں لاکھوں افراد نے سڑکوں پر نکل آئے۔ مغربی ممالک میں فلسطینیوں کے حق میں سب سے بڑی ریلی وسطی لندن میں برطانوی نشریاتی ادارے کے براڈ کاسٹنگ ہاؤس کے باہر نکالی گئی۔ ریلی وائٹ ہال تک نکالی گئی، جس میں ہر عمر کے افراد اور بچوں سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ادھر پاکستان میں بھی فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں اور احتجاجی مظاہرے جاری ہیں۔ نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ چین روانہ ہو گئے۔ وہ تیسرے بیلٹ اینڈ روڈ فورم برائے بین الاقوامی تعاون میں شرکت کریں گے۔ انوار اللہ کاکڑ 18 اکتوبر کو اعلیٰ سطح فورم سے خطاب کریں گے۔ انوار اللہ کاکڑ دورہ چین کے دوران چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم چینی قیادت، سرمایہ کاروں، کاروباری شخصیات اور فورم میں شریک دیگر ممالک کے سربراہان سے بھی ملاقات کریں گے۔ معاشرے کی تعمیر اور ترقی میں دیہی خواتین کا کردار اپنی جگہ مسلمہ ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا دیہی خواتین کے عالمی دن پر پیغام۔ بولے دیہی خواتین نہایت محنتی اور جفاکش، اور ان کی خدمات پر انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ کہا رواں سال کپاس کی ریکارڈ پیداوار میں دیہی خواتین کی محنت بھی شامل ہے۔ دیہی خواتین وہ ورک فورس ہے جسے منظم کر کے زرعی شعبے کو مزید ترقی دی جا سکتی ہے۔ زراعت کے فروغ میں پاکستانی دیہی خواتین کا کردار لائق تحسین ہے۔ مزید کہا کہ دیہی خواتین ترقی کریں گی تو پاکستان ترقی کرے گا۔ دیہی خواتین کا معیار زندگی بہتر کرنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے۔ پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنانے میں دیہی خواتین کا کردار نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ کاروبار کے آغاز پر انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 14 پیسے سستا ہونے کے بعد 276 روپے 48 پیسے کا ہو گیا۔ ڈالر کی قیمت میں مسلسل 28ویں روز کمی واقع ہونے کے بعد روپے کی قدر مزید مستحکم ہو گئی۔ دوسری جانب اسٹاک مارکیٹ میں بھی کاروبار کا مثبت رجحان برقرار۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 308 پوائنٹس کا اضافہ ہونے سے انڈیکس 49,802 پوائنٹس پر ٹریڈ کرتے دیکھا گیا۔ اور لاہور میں تیز آندھی کے بعد ہونے والی بارش سے ہوا میں ٹھنڈک بڑھ گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے شہر کا درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 66% ریکارڈ کیا گیا۔ جیل روڈ پر 8، گلبرگ میں 11 اور لکشمی چوک میں 10، اپر مال میں 5، مغل پورہ میں 14، تاج پورہ میں 4 ملی میٹر بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات نے 17 اکتوبر تک وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔